अस्सलाम वालेकुम। आयशा अरसलान नॉवेल्स में आपका खुश आमदीद। मैं आपसे यही बात कहना चाहूँगी कि प्लीज़ आप सब्सक्राइब करके लास्ट में जाया करें। हमें आपकी सपोर्ट की इंतहा की ज़रूरत है। थैंक यू। नावल नेम वो मेरा हमसफ़र, अस्कलम मूना रिजवान, किस्त 6। अम्मा, मैं ज़रा यूसरा के घर से होकर आती हूँ, मानो ने दुपट्टा दुरुस्त करते माँ को बताया। इतनी सच कर क्यों जा रही है? कितनी बार कहा है कि घर से बाहर निकलते तो शक्ल दुरुस्त रखा कर। शाइस्ता ने सजा संवरा देखकर माथा पीटा। वो बेजारगी से मुंह बनाती निकल गई। चाची, बारिश आने वाली है, छत पर कपड़े थे, मैं वो लेकर आती हूँ, तब तक आपने ये दूध को देखिएगा। बरीरा शाइस्ता से कहती छत पर चली गई। कपड़े उतार कर इस्त्री वाले कमरे में रखे। नीचे आते वक्त रियाज के आवाज़ देने पर वो कमरे में गई। जी, आपने बुलाया? इसने रस्मी सी बात की। रियाज इससे थोड़ी बहुत बात करने की कोशिश करता, मगर बरीरा इसे ज़्यादा मौका ना देती थी। हाँ, वो मेरी आंख में कुछ चला गया है, देखो ज़रा। इसने आंखें मलते कहा तो बरीरा ने कंफ्यूज होकर इसे देखा। देखो ना, बहुत जल रहा है। इसे यूं ही खड़ा देखकर वो बोला तो वो इसकी तरफ बढ़ी। झिझकते हुए इसकी आंख पर हाथ रखकर फूंक मारने लगी। वक्त जैसे थम गया हो। रियाज बुत बना इसकी सादगी में भी चमकते हुस्न को देखे जा रहा था। वो हसीन थी, बहुत हसीन, और सबसे बढ़कर वो रियाज खान की महरम थी। यह अनमोल मोती इसका अपना था, इसे कुछ पता ही ना चला। बरीरा इसे खुद को तख्ता पाकर पीछे हुई। वो जाने लगी तो रियाज ने इसका हाथ पकड़ लिया। कब तक नाराज रहोगी? बस कर दो यार। बरीरा की धड़कनें बेतरतीब हुई थी। इसने कंधे से पकड़कर इसे सोफे पर बैठाया और खुद इसके फारों में बैठ गया। गुस्सा करना है कर लो, जो कहना है कह लो, मगर नाराज मत रहो, मुझे तुम्हारी आदत हो गई है। और वो बेबसी से कह रहा था, क्या आपको पता है कि वो बच्चा आपका ही था? इसके अजीब सवाल पर हैरान हुआ। मुझे कुछ याद नहीं है, मगर मैं जानता हूँ कि तुम झूठ नहीं कह रही। इसने उलझन जद सा कहा। क्या आपको याद नहीं कि इस रात को क्या हुआ था? नहीं, मुझे याद नहीं। यकीनन तबीयत खराबी के बायस मुझे कुछ याद नहीं रहा था। मुझे बताओ क्या हुआ था? क्या मैंने ज़बरदस्ती? इसने बात अधूरी छोड़ दी थी। नहीं, ज़बरदस्ती नहीं, मगर जो हुआ भूल जाए। गड़े मुर्दे उखाड़ने से कुछ नहीं होगा। वो बताना नहीं चाहती थी। नहीं, मुझे जानना है क्या हुआ था। वो मिस्र हुआ। वो जानना चाहता था कि क्या हुआ था ऐसा जो वो बताना नहीं चाहती, और फिर वो बताती गई। इसके इसरार पर इसने इसे वो सब बता दिया, और जो जो वो बताती गई रियाज का चेहरा लाल होता गया। इतनी घटिया सोच वो इस हद तक गिर सकती है कि धोखे से मेरे साथ? इसने नफरत अमेज लहजे में कहा। मैं इसे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। वो इस हाल में उठा, मगर बरीरा ने इसका बाजू पकड़ लिया। आप अपने गुस्से पर काबू पाना सीखें। हर काम गुस्से से नहीं होता। तो क्या करूं? मुझसे नहीं काबू होता गुस्सा। मैं पागल हो जाता हूँ अगर गुस्सा ना निकालूं। वो सर पकड़े बोला, जब गुस्सा आए तो वज़ू कर लिया करें या पानी पी लिया करें। इसने पानी का गिलास इसका सामने किया, जो वो गटागट पी गया। आप चाहते हैं आपके गुस्से ने हमारा बच्चा मार दिया। आपके गुस्से की वजह से सब घर वाले आपसे मुतनफर हो सकते हैं। खुद पर काबू पाना सीखें। हर काम में इतदाल करें। आप घर के बड़े बेटे हैं। वो इसे समझा रही थी, और रियाज का गुस्सा बिल्कुल ठंडा पड़ चुका था। मुझे आज तक किसी ने ऐसे नहीं समझाया। मुझे माफ़ कर दो, मैंने गलत किया तुम्हारे साथ। वो इसका हाथ पकड़े बोला, आप मेरे शौहर हैं, माफ़ी मत मांगे। बरीरा ने मुस्कुरा कर कहा, वादा करता हूँ हमेशा खुश रखूँगा। वो कहता नरमी से इसे सीने से लगा गया। कुबरा बाजी, हाय अल्लाह, मैं मर गई। मेरी बच्ची, मेरी मानो। शाइस्ता रोती पीटती हाल में पहुंची। क्या हुआ? खैरियत? कुबरा समेत आयशा और रबाब भी परेशान हुई, मानो सुबह गई है। युसरा के घर का कह गई थी, अब तक नहीं लौटी। 6 घंटे हो गए हैं। मैंने चौकीदार से कहकर पूरा गांव छान मारा, वो कहीं नहीं है। युसरा तो 2 हफ्ते से नानी के घर गई है, न जाने मानो कहाँ गई। वो सीना पीटती जोर जोर से रो रही थी। चाची, यूँ रोए मत, अच्छी बात नहीं है। सीना पीटना जायज़ नहीं। आप सब्र रखें, मिल जाएगी। इधर ही होगी। आयशा इसे चुप करवाती अंदर भागी। सारी हवेली छान मारी, मगर मानो को ना मिलना था, वो ना मिली। 2 दिन गुजर गए। हवेली में कहराम बरपा था। मानो आखिर गई तो कहाँ गई। हिजर शाइस्ता पर बरस रहे थे।
کہ अकेले लड़की को जाने ही क्यों दिया। हर कोई परेशान, हर तरफ इसे ढूंढ चुके मगर वो ना मिली। शाइस्ता रो रो कर बेहाल हो गई थी। फैज़ के बाद अब इनकी बच्ची, वो इतना बड़ा दुख नहीं सह पा रही थी। अबे ये नहीं है वो, किसे उठा लाया तू? अहमद ने गुस्से से अरशद को कहा, जो एक बेहोश लड़की को इसके सामने सोफे पर लेटा रहा था। बॉस, वो लड़की जिसका आपने कहा था वो भी जल्द ही हमारे कब्जे में होगी, मगर ये वाली मेरी है। दिल आ गया था इस पर। 2 दिन मज़े लूट कर वापस फेंक दूंगा। अरशद ने खवासत से मानो को देखते कहा, अच्छा, मगर याद रखियो कोई गड़बड़ ना हो वरना मारा जाएगा। इसे तनबिया करता वो कमरे से निकल गया। अरशद मुस्कुराता हुआ मानो को होश में लाने लगा। मानो मेरी बच्ची, या अल्लाह ये क्या हो गया? शाहिदा समेत बाकी सब भी हवेली में दाखिल होती मानो को देखकर दहल गए। वो जुड़ी हालत में थी, बिखरे बाल, चेहरे पर नील के निशान। लड़खड़ाती हुई वो अंदर आई थी। ये क्या है मानो, तू तू कहाँ थी? शाइस्ता हलक के बल चिल्लाई। अम्मा, मैं बर्बाद हो गई, इसने मुझे लूट लिया, वो रंधी आवाज़ पर बोली थी। शाइस्ता का ज़ोरदार थप्पड़ इसे दूर गिरा गया। कमीनी, शर्म ना आई तुझे? झूठ बोलकर तू ये सब। छी! सब लोग सत्य के आलम में ज़मीन बोस मानो को देख रहे थे। अम्मा, मुझे माफ़ कर दो। बाबा, आपी, दादा, सरदार, मुझसे गलती हो गई, मगर मुझे नहीं पता था वो मेरे साथ ऐसा करेगा। वो रोती हुई चीखने लगी। कुबरा और बरीरा ने इसे उठाकर सोफे पर बैठाया और पानी पिलाया। शाइस्ता रोती पीटती इसे कोसे जा रही थी। सुल्तान इसे गाड़ी में बैठाए अस्पताल ले गया। कुछ चेकअप के बाद दवाइयाँ वगैरह दी गई थी। काश के मर जाती। क्यों लौटी ये घर? शाइस्ता इसे कोसते कोसते थक नहीं रही थी। चाची, कैसी बातें कर रही हैं आप? आपकी बेटी है वो, इस हाल में इसे आपके सहारे की ज़रूरत है। आप इसे तसल्ली दें, वो कहीं अपने साथ कुछ गलत ना कर ले। आयशा इन्हें तसल्ली देने लगी। फरिया इसकी हालत देखे सदमे में चली गई थी। वो किसी और पर बदकिरदारी का इल्ज़ाम लगाती रही और इसकी अपनी बहन की सूरत में इसे सज़ा मिली। नहीं, अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मुझसे गलती हो गई। वो रोती हुई मानो को सीने से लगा गई। मेरी जान मानो, मत रो, कुछ नहीं हुआ। तू बता ये किसने किया? जान से मार दूंगा इसे। सुल्तान आग उगलता इससे पूछ रहा था। वो अरशद था, अयाज भाई का दोस्त। वो मुझसे हवेली के बाहर मिलता था। इसने मुझे मोबाइल दिया, फिर मुझे भी इससे मोहब्बत हो गई। शॉपिंग के बहाने वो मुझे साथ ले गया। मैं रोई, बहुत रोई, मगर इसने मुझे रोन दिया। और फिर अल्लाह, मैं लुट गई। वो अहमद भी था वहाँ। भाई मुझे मार दे, मैंने आप सबकी इज्जत तबाह कर डाली। वो रोती चीखती बोलती जा रही थी। सुल्तान का गुस्सा सवनेज़े पर था अब कि वो अहमद को बख्शेगा नहीं। हर तरफ ये बात फैल चुकी थी कि खान हवेली की छोटी बेटी मुंह काला करवा कर आई है। न जाने ये खबर बाहर कैसे पहुंची, मगर अब सभी अजीब नज़रों से इन्हें देखते थे। सुल्तान ने मानो से वो मोबाइल जो अरशद ने दिलवाया था जब्त कर लिया। नंबर्स की लोकेशन चेक करने पर इसे काफ़ी कुछ मालूमात मिली, मगर अरशद अभी भी नादर्द था। इसे ढूंढना हर कीमत पर लाजमी था, मगर इससे पहले मानो को संभालना था। वो खुद को ख़त्म करने की कोशिश करने लगी थी। वो अब इस दाग के साथ नहीं जीना चाहती थी। शाइस्ता अलग बेहाल हुई पड़ी थी। पूरी हवेली में मौत जैसा सन्नाटा रहता। मैं करूँगा मानो से शादी। एहसन ने सबकी समातों पर बम गिराया। मगर एहसन, तुम कैसे? एयाज ने कुछ कहना चाहा तो इसने रोक दिया। जो भी हुआ इसमें मानो की कोई गलती नहीं थी। मैं इसे अपनाऊंगा, इज्जत दूंगा, सहारा दूंगा। मैं यकीन दिलाता हूँ मैं कभी इसे माजी याद नहीं करने दूंगा। वो सबको हैरान किए जा रहा था। मैं जानता हूँ कि हैसियत में अब आप जितना नहीं हूँ, मगर इसे इज्जत दे दूंगा, 2 वक्त की रोटी दूंगा, वादा करता हूँ इसे खुश रखूंगा। वो बोला, क्या तुम हम पर तरस खा रहे हो? अपनी बेटी को हम सारी उम्र घर बैठा कर रख सकते हैं, मगर यूं किसी की भी झोली में नहीं डालेंगे। दादा सरदार ने कहा तो इसने इन्हें देखा। मैं तरस क्यों खाऊंगा? मुझे खुशी होगी कि मैं एक शरीफ घर की लड़की से शादी कर रहा हूँ, और जैसी इसकी हालत इसे आप लोग नहीं संभाल सकते। इसे किसी ऐसे शख्स की ज़रूरत है जो इसे समझाए। इसे वक्त दे और मैं ये सब करूँगा, इसे वापस ज़िंदगी की तरफ लाऊंगा। इसने इन्हें यकीन दिलाया तो सबने पुरसोच होकर सर हिलाया। वो चुप हो गई थी, ना किसी से बात करती, ना कुछ खाती पीती। शाइस्ता समेत सभी इसकी हालत पर परेशान थे।
وہ سب اسے پہلے جیسا بنانا چاہتے تھے۔ ارشد اب تک لاپتہ تھا، مگر بہت سے ثبوت دن بدن انہیں اس کے قریب کرتے جا رہے تھے۔ دادا سردار اور خضر کسی طور احسن کا رشتہ قبول کرنے پر راضی نہیں تھے، مگر مانو کی حالت اور سلطان کی تسلی پر انہوں نے مجبوراً حامی بھر لی۔ جمعے کو سادگی کے ساتھ ان دونوں کا نکاح ہو گیا تھا۔ وہ خاموشی سے اپنا وجود گھسیٹتی احسن کے ہمراہ آ چکی تھی۔ وقت اپنی رفتار سے بڑھ رہا تھا۔ رباب کی ڈلیوری کے دن قریب آتے جا رہے تھے۔ عائشہ بھی امید سے تھی۔ ان دونوں کا سبھی خیال رکھتے تھے۔ رباب دن میں کئی بار چیختی کہ اسے درد ہو رہا ہے، مگر چیک کرنے پر پتہ چلتا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اس کے لیے سب نیا تھا۔ ذرا سے سر درد پر بھی ولولہ کھڑا کر دیتی، مانو آہستہ آہستہ پہلے جیسی ہو رہی تھی، مگر اپنی زندگی کے وہ 2 سیاہ دن وہ بھول نہیں پا رہی تھی۔ احسن نے اسے بہت خوش رکھا تھا۔ وہ اس کے سنگ سب بھول جاتی تھی، اور اس دن 2 خوشیاں ایک ساتھ آئی تھیں۔ رباب کے ہاں ایک پیاری سی پری اتری تھی، اور گاؤں میں جو کنسٹرکشن کا کام تھا وہ بھی مکمل ہو چکا تھا۔ سارے گاؤں میں مٹھائیاں بانٹی گئی تھی، سبھی خوش تھے، مگر کوئی تھا جو خوش نہیں تھا۔ وہ تھے دادا سردار۔ انہیں پوتا چاہیے تھا، وارث، اس خاندان اور جائیداد کا وارث۔ دادا سردار، یہ اس کے بس کی بات نہیں ہے۔ وہ انسان ہے اور اللہ کے کاموں میں کوئی دخل نہیں دے سکتا۔ اگر بیٹی پیدا ہوئی ہے تو بیٹا بھی ہوگا انشاءاللہ۔ شائستہ سمیت سب گھر والے حال میں بیٹھے دادا سردار سے محبوب گفتگو تھے، جنہیں رباب کے ہاں بیٹی کی پیدائش پر دکھ ہو رہا تھا۔ میں نے بھی 2 بیٹے پیدا کیے ہیں، وارث ہوتا ہے بیٹا، اور بیٹیاں وہ تو پرایا دھن ہوتی ہیں۔ دادا سردار نخوت سے بولے، ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی صرف بیٹیاں تھیں، بیٹے تو بچپن میں ہی فوت ہو گئے، اور دیکھیے ان کی بیٹیوں سے نسل چلی ہے۔ ہم سب انہی کی اولاد ہیں۔ عائشہ کی حجاب سے جھانکتی آنکھوں میں دادا سردار کی سوچ پر افسوس تھا۔ مجھے وارث چاہیے، مجھے یہ بوجھ نہیں چاہیے، اس گھر میں بیٹا آنا چاہیے، وہ جوش سے کہتے عائشہ کو کچھ باور کروا رہے تھے۔ عائشہ نے بے اختیار اپنے پیٹ پر ہاتھ رکھا، بس دادا سردار، وہ میری بیٹی ہے، اگر آپ سے برداشت نہیں ہوتی تو میں اپنی بیوی اور بیٹی کو لے کر کہیں اور چلا جاؤں گا۔ کب سے ضبط کیے بیٹھے ایاز کی بس ہوئی تھی۔ سب نے حیرت سے اسے دیکھا۔ آج وہ باپ بن کر بول رہا تھا، آپ نے بیٹے پیدا کیے ہیں، یہ بیٹے دادی نے پیدا کیے ہیں، وہ دادی جس نے آپ کی گالیاں اور مار پیٹ سہی، اور پھر آپ کے جانے کے بعد اکیلے ان سب کو پالا۔ وہ کہتے جا رہا تھا اور دادا سردار کا چہرہ سرخ ہوتا جا رہا تھا۔ ایاز، کس لہجے میں بات کر رہے ہو؟ ریاض اور سبتر اس سے مسلسل گو رہے تھے۔ میں معذرت خواہ ہوں اپنے سخت لہجے پر، لیکن اب یہ فضول اور دقیانوسی اصولوں کو ختم کر دیں۔ بیٹیاں ہی ہوتی ہیں جو گھر کو جنت بنا دیتی ہیں، یہی بیٹیاں اپنے بھائی اور باپ کی غلطیوں کی سزا بھگتتی ہیں، کبھی بنی کر دی جاتی ہیں، کبھی کسی بھی ظالم کی ہتھے چڑھ جاتی ہیں۔ عورت کے کتنے روپ دیکھے ہیں آپ نے؟ آپ کی ماں عورت تھی، آپ کی بہن عورت تھی، آپ کی بیوی جس نے سب کچھ سہ کر بھی آپ سے گلہ تک نہیں کیا۔ وہ اپنی باتوں سے دادا سردار کو سر جھکاتا جا رہا تھا۔ سب لوگ ہی خاموش تھے کیونکہ وہ اپنی جگہ درست تھا۔ ایک آخری نظر سب پر ڈال کر وہ اپنے کمرے کی طرف چلا گیا۔ کھڑکی کے پاس کرسی لگائے وہ ڈوبتے سورج کو دیکھ رہے تھے۔ ایک دن زندگی کا سورج بھی یوں ہی ڈل جائے گا۔ گہری سانس لی، وہ سوچنے لگے۔ اپنے جریوں زد ہاتھوں کو دیکھا تو جوانی کے دن یاد آنے لگے۔ وہ بھی کبھی جوان تھے، خوبصورت تھے۔ آج کی باتوں نے انہیں اندر تک جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ وہ واقعی غلط تھے۔ انہوں نے خود سے زیادہ کبھی کسی کا سوچا ہی نہیں۔ وہ ہمیشہ سے ہی اپنے بنائے اصولوں کو سب پر تھوپتے رہتے تھے۔ انہیں کبھی فرق ہی نہیں پڑا کہ اس قدر اس گھر اور اس گاؤں کو صرف ان کی ضرورت ہے اور کچھ نہیں۔ ایک فیصلہ کر کے وہ پرسکون ہوتے آنکھیں موند گئے۔ ارے دادا سردار جی، آپ یہاں ہمارے غریب خانے میں؟ مجھے بلا لیا ہوتا۔ احسن انہیں دیکھ کر بڑے جوش سے ملا تھا۔ ان کی انا کے خلاف بات تھی کہ وہ یوں کسی کم طبقے کے لوگوں کے گھر جائیں، چاہے وہ ان کی پوتی کا سسرال ہی سہی۔ کیوں بھائی، ہم نہیں آ سکتے؟ ہماری پوتی کا گھر ہے۔ ان کے لہجے میں پہلی بار نرمی پائی تھی۔ وہ روب دار آواز تو تھی ہی نہیں۔ وہ وہیں موجود صوفے پر بیٹھ گئے۔ احسن نے مسکرا کر سر ہلایا۔ چند آدمی کھانے پینے کی اشیاء لیے اندر داخل ہوئے۔ یہ سب؟ احسن نے سوالیہ نظروں سے دادا سردار کو دیکھا۔ بھائی پہلی بار آئے ہیں؟ پوتی کے گھر خالی ہاتھ آتے کیا؟
وہ ویسے مانو ہے کہاں؟ انہوں نے وضاحت کرتے آخر میں مانو کو پوچھا۔ جی یہ سب یہاں رکھ دیں، میں بلاتا ہوں مانو کو۔ آدمیوں کو ہدایت دیتا وہ دادا کو بول کر اندر چلا گیا۔ دادا جی، مانو بھاگتی ہوئی ان سے لپٹی تھی۔ دادا نے اسے پیار دے کر اس کا جائزہ لیا۔ وہ پہلے کی طرح سجی ہوئی نہیں تھی، مگر اس کا چہرہ بتا رہا تھا کہ احسن کی محبت نے اس پر روپ چڑھا دیا ہے۔ بابا جان، دادا سردار آج گاؤں موجود ہر گھر میں گئے تھے۔ کھانے پینے کی اشیاء کا ڈھیر بھی ساتھ تھا۔ ان میں یہ تبدیلی اب تو بات بھی بہت نرمی اور پیار سے کرتے ہیں، ریاض نے کہا۔ وہ سب مرد اس وقت بیٹھک میں موجود تھے۔ ایاز کی باتوں کا ان پر کافی اثر ہوا ہے۔ چلو اچھا ہی ہے، صفدر بھی سر ہلاتے بولے۔ کیا ہوا، سب یہاں کیوں بیٹھے ہیں؟ دادا سردار کی آواز پر سب چونک کر سیدھے ہوئے۔ یوں ہی بس گپ شپ، خضر نے مسکرا کر کہا۔ اچھا چلو پھر میں نے سوچا ہے کہ فریہ کا رشتہ وہیں کر دیتے ہیں جہاں سے آیا تھا۔ دادا سردار نے انہیں یاد دلایا۔ وہ رشتہ جو آپ نے ٹھکرا دیا تھا اس لیے کہ وہ ہم سے تھوڑا لو سٹینڈرڈ کے تھے۔ ایاز کی زبان سے کھجلی ہوئی۔ دادا سردار سمیت سب نے ہی اسے گھوری سے نوازا تو وہ کان کھجاتا ہنسنے لگا۔ سوری، ٹھیک ہے، جیسا آپ کو مناسب لگے، ہم کل ہی چلیں گے، سلطان نے فرمانبرداری سے کہا۔ آج فریہ کا نکاح تھا۔ دلہن بنی وہ شیشے میں خود کو دیکھ رہی تھی۔ عجیب سا محسوس ہو رہا تھا، نہ جانے وہ اس رشتے کو نبھا پائے یا نہ۔ مانو کے اندر داخل ہونے پر اس کی سوچوں میں خلل آیا۔ آپ بھی بہت پیاری لگ رہی ہیں۔ اس نے کندھا تپتپا کر تعریف کی تو وہ مسکرا کر اسے دیکھنے لگی۔ بلیو کلر کی فینسی لانگ فراک میں سر پر حجاب سیٹ کیے اور کندھوں پر شال ڈالے وہ پہلے سے مختلف مگر پیاری لگ رہی تھی۔ تم کتنی بدل گئی ہو، کیا احسن نے تم پر پابندیاں لگا رکھی ہیں؟ بابا ہاں ہاں ہاں، نہیں ایسا نہیں ہے، بلکہ میں نے خود ہی سجنا سنورنا چھوڑ دیا ہے۔ عورت سادگی میں ہی اچھی لگتی ہے، اور میری زندگی کا وہ بھیانک واقعہ مجھے خود کو چھپانے پر مجبور کرتا ہے۔ وہ آخری جملے پر نم ہوتی آنکھوں کو صاف کرنے لگی۔ بہت سمجھدار ہو گئی ہو، دعا کرنا میرے لیے، فریہ نے رندی ہوئی آواز سے کہا۔ آپ پریشان نہ ہوں، اللہ بہتر کرے گا، اللہ آپ کو خوش رکھے اور آپ کا نصیب اچھا کرے۔ مانو نے اسے گلے سے لگاتے دعا دی۔ نکاح کے بعد رخصتی کا وقت ہوا۔ فریہ کا دل بیٹھا جا رہا تھا، وہ رونا چاہتی تھی مگر خود کو روکا ہوا تھا۔ خضر نے جب آگے بڑھ کر اسے سینے سے لگایا تو وہ ضبط نہ کر سکی اور پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ خضر صاحب سمیت سب آپ دید ہو گئے۔ شائستہ چہرہ چادر میں چھپائے ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ کبرا باجی، میری دونوں بیٹیاں ہی مجھ سے دور ہو گئیں۔ رخصتی کے بعد بھی وہ رو رو کر بے حال ہو رہی تھی۔ بیٹیاں ہوتی ہی پرایا دھن ہیں، ان سے گھر میں کتنی رونق ہوتی ہے، مجھے آج شدت سے احساس ہو رہا ہے۔ دادا سردار آنسو پوچھتے بولے۔ رونے سے ان کی آواز بھی بھاری ہو رہی تھی۔ اللہ ان دونوں کو ہی خوش اور آباد رکھے، آمین۔ کبرا نے دعا دی۔ شائستہ نے بھی آنسو پوچھتے آمین کہا۔ تھینک یو سو مچ، پلیز لائک شیئر سبسکرائب کر کے لاسٹ میں جائیں، ہمیں آپ کے سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اینڈ فل ناولس بھی آپ دیکھتے رہیے گا، وہ بھی بہت بہت اچھے لے کے آتی ہوں میں۔ اینڈ آپ بتائیے گا کہ آپ کو سب سے زیادہ کون سے ناولس اچھے لگتے ہیں، ونی بیسڈ، حویلی بیسڈ یا ایج ڈفرینس بیسڈ۔ میں نے کبھی آج تک یونی بیس نہیں ڈالا، تو آپ بتا سکتے ہیں، میں وہ بھی ڈال سکتی ہوں۔ نہ میں نے ٹیچر بیس ڈالا ہے، نہ اسٹوڈنٹ بیس ڈالا ہے، آپ بتا سکتے ہیں۔ ویسے مجھے پسند نہیں ہے، پھر بھی میں ڈالنے کی کوشش کروں گی۔ تھینک یو سو مچ۔